बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब बच्चे बखैर व आफियत होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इससे पहला जो लेक्चर था उसमें हमने इस्लामी ममालिक की तंजीम यानी सबक नंबर 19 की पढ़ाई की मुकम्मल और उसके मुश्किल अल्फाज के मानी जो हैं वो याद किए। पिछले लेक्चर में मुश्किल अल्फाज के मानी मैंने किताब के ऊपर इसलिए नहीं लिखे थे ताकि मैं जान सकूं कि आप लोग घर में बैठ के इमला की कितनी प्रैक्टिस करते हैं। वही काम मैंने अब मश्क के साथ किया है। मश्क भी मैंने इस लेक्चर में किताब के ऊपर हल नहीं की, जबकि साबका तमाम लेक्चर्स में मैंने आपकी मश्क जो है किताब के ऊपर हल की है। असल में मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आप खुद से किस कदर अल्फाज जो हैं वो लिख सकते हैं, और मेरी ख्वाहिश है कि आप बिल्कुल ठीक तलफ़्फ़ुज़ जो है वो लिखें, ठीक है? और वो तभी मुमकिन हो सकेगा जब आप पकी पकाई खीर खाने की बजाय खुद से लिखना शुरू करेंगे, ठीक है? आप मेरी बात, मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात समझ रहे होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम अपनी मश्क करेंगे। मश्क में जैसा कि आम तौर पर पहला सवाल होता है कि मुख्तसर जवाब दें। ये हमारा कॉपी वर्क है, लिहाजा इसको हम बाद में देखेंगे। हमारा सवाल नंबर 2 है, अल्लामा इकबाल के इस शेर की तशरीह खुशखत अपनी कॉपी में लिखें। लिखने की ज़रूरत तो नहीं, लेकिन मैं फिर भी आपको इसके बारे में बता देती हूँ। ये हमारे सबक के अंदर भी शेर मौजूद है, तब मैंने डिटेल इसलिए नहीं बताई क्योंकि हमारी मश्क में ये आ रही थी। तो देखिए, शेर है कि एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताब खाके काशगर। इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल मुस्लिम कौम को इत्तेहाद और यकजहती का सबक देते हुए कहते हैं कि मुसलमान दुनिया के चाहे जिस हिस्से में भी रहें, कलमा तैयबा उन्हें एक दूसरे से जोड़े रखता है। उनका अल्लाह एक है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक है, तो फिर इख्तलाफ की कोई वजह नहीं। आपस के झगड़ों को ख़त्म करके अल्लाह के रास्ते पर बाहम मुत्तहद होकर चलना चाहिए। हम खुद मुत्तहिद हो जाएं तो दुश्मन हम पर मैली नज़र से नहीं देख सकता। ज़रूरत सिर्फ मुस्लिम उम्मा के इत्तेहादो यगानिगत की है। यानी मुख्तसरन ये कि इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल कौम को इत्तेहाद और यकजहती का पैगाम दे रहे हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल चाहते हैं कि तमाम मुस्लिम उम्मा एक हो जाएं, जैसा कि हमारे सबक में भी मौजूद है कि हमारे पास तमाम मुस्लिम ममालिक के पास वसाइल की हरगिज़ कमी नहीं है। अगर कमी है तो वो इत्तेहाद की कमी है। अगर तमाम मुस्लिम ममालिक एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाएं तो फिर दुनिया के ताकतवर तरीन ब्लॉक की सूरत में सामने आएंगे। इस्लामी ममालिक जो हैं उनका मकसद जो ये होना चाहिए कि वो अपने इस्लाम को, अपने मज़हब को सरबुलंद रखें, ठीक है? इस शेर में शायर कहता है कि खाना काबा की हिफाजत के लिए नील के साहल से लेकर काशगर की सरजमीन तक तमाम मुसलमानों को एक हो जाना चाहिए, ठीक है? खाना काबा की अपने दिलो जान से बढ़कर हिफाजत तमाम मुसलमानों का मजहबी फरीज़ा है। इस काम के लिए पूरी दुनिया के मुसलमानों को एक होना पड़ेगा, यानी मुत्तहिद होना पड़ेगा। आगे देखिए जी, सवाल नंबर 3 इराब। सवाल नंबर 4 है, दर्ज झैल अल्फाज के मानी लुग़त से तलाश करके लिखें। पहला लफ्ज़ है जी यकजहती। यकजहती का मानी आप जानते हैं, इत्तेहाद, इत्तफाक, दोस्ती। दूसरा लफ्ज़ है सानहा। सानहा कहते हैं हादसा को। अब गौर से सुनिएगा और साथ साथ लिखते जाइएगा, ये आपकी इमला का टेस्ट है आज। जारहियत,
जारहियत कहते हैं कि दूसरे मुल्क पर बिला वजह चढ़ाई कर देना, बिला वजह हमला कर देना, नाजायज़ चढ़ाई। अगला लफ्ज़ है तनाज़ु। तनाज़ु कहते हैं झगड़े को, फसाद को। फुकदान, कमी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप साथ साथ लिखते जा रहे होंगे। मैं बिल्कुल बहुत ही आराम से इसलिए बोल रही हूँ ताकि आपको अल्फाज की समझ आ जाए। सवाल नंबर 5 देखिए, सबक इस्लामी ममालिक की तंजीम के मतन को पेश नज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब की निशानदही टिक से करें। अलिफ है, लाहौर में होने वाली दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में कितने ममालिक ने शिरकत की? तो इसके उन्होंने ऑप्शन दिए हुए हैं 24, 40, 57 के 55। तो इसका जवाब है कि 40 ममालिक ने। बे देखें, ज़ेरे ज़मीन तेल का कितने फ़ीसद हिस्सा मुस्लिम ममालिक की मलकियत है? इसके ऑप्शन दिए हुए हैं 80%, 75%, 57%, 66%। और जैसा कि आपने सबक में पढ़ा कि 75% हिस्सा जो है वो मुस्लिम ममालिक की मलकियत में है। जीम देखिए कि पहली जंग अजीम के बाद इस्लामी ममालिक के इत्तेहाद की महसूस की गई शदीद ज़रूरत, शिद्दत से ज़रूरत, ज़्यादा ज़रूरत कि अशद ज़रूरत। अब आपको जैसा कि पता है कि इन तमाम ऑप्शंस का मतलब एक ही है, लेकिन हमने लफ्ज़ वो चूज़ करना है जो हमारे सबक के अंदर इस्तेमाल हुआ हो, क्योंकि उन्होंने कहा है सबक के मतन को पेश नज़र रखते हुए। तो इसका जवाब है अशद ज़रूरत। दुनिया के कितने इस्लामी ममालिक इस तंजीम का हिस्सा हैं? तो इसका ऑप्शंस उन्होंने दिए हुए हैं 40, 24, निस्फ के तमाम। तो इसका जवाब क्या है? दुनिया के तमाम इस्लामी ममालिक इस तंजीम का हिस्सा है। उसके बाद देखिए कि इस्लामी ममालिक की तंजीम का मरकज़ी दफ्तर सऊदी अरब के किस शहर में है? तो इसके उन्होंने ऑप्शन दिए हुए मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, जद्दा या रियाज। तो इसका जवाब है जद्दा। जद्दा है कि रियाज है इसका जवाब? ये ज़रा आप कंफर्म कर लीजिएगा किताब के अंदर से। मुझे लग रहा है कि इसका जवाब है जद्दा या रियाज में से कोई इसका जवाब है। तो ये आप सबक के अंदर से कंफर्म कर लीजिएगा। मुसलमान कौम दुनिया की वाहिद कौम है जो बंधी हुई है एक नज़रिए से, एक खिलाफत से, एक दीन से, एक कलमे से। तो इसका जवाब है कि एक कलमे से। उसके बाद देखिए इस्लामी ममालिक की तंजीम का झंडा कैसा है और किन रंगों पर मुश्तमिल है? तो ये आपकी किताब पर लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन चूँकि उन्होंने सवाल पूछा है हुआ है तो इसका जवाब आपने लिख लेना है। मतलब आपको पता होना चाहिए कि इस्लामी ममालिक की तंजीम का झंडा सब्ज़ रंग का है, जिसके वस्त में सफ़ेद दायरा है। इस सफ़ेद दायरे में सुर्ख हलाल है और इसके ऊपर अल्लाह अकबर लिखा गया है। इसका जवाब आपको मालूम होना चाहिए। सवाल नंबर 7 है, सबक में से कोई से 4 इसमें नकरा तलाश करके लिखें। इसमें नकरा जैसा कि आप जानते हैं आम चीज़, जगह या शख्स के नाम को इसमें नकरा कहते हैं। आप देख लें इसमें इस सबक में झंडा है, रंग है, दफ्तर, सरबराह, तंजीम, प्लेटफॉर्म, ये तमाम के तमाम इसमें नकरा है। सवाल नंबर 8 देखिए, दर्ज झैल अल्फाज के जमा लिखें। पहला लफ्ज़ है तनाज़ु। तनाज़ु की जमा है तनाज़ात, सानिहा, सानिहात। उसके बाद है तजवीज़, तजावीज़, वजह, वजूहात। अगला लफ्ज़ है ज़ख़ीरा, तो इसकी जमा है ज़ख़ायर। सवाल नंबर 9 देखिए, कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाएं। पहला लफ्ज़ है एक खुदा, उसको एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला दें। हरम, हरम को काबा से मिलाएं। नील, नील को साहिल से मिलाएं। मुतहर्रिक, मुतहर्रिक को फ़ाल से मिलाएं। इख्तलाफात, इख्तलाफात को तनाज़ात से मिलाएं। ज़ख़ायर को मादनियात से मिलाएं। आगे देखिए जी, हरूफ इल्लत। अगले 2 जो सवालात हैं वो हमारे सिलेबस में शामिल नहीं हैं, लिहाजा उनको छोड़ दीजिए।
اگلا ہے جی حروف علت، ایسے حروف جو کسی بات کا سبب، وجہ یا باعث بیان کرنے کے لیے استعمال ہوں، حروف علت کہلاتے ہیں۔ اس کا دوسرا نام حروف تعلیل بھی ہے، جیسے آخر، کیونکہ، اس لیے، اس واسطے، اس باعث، لہٰذا، چونکہ وغیرہ۔ اب اس کی مثالیں انہوں نے دی ہوئی ہیں۔ محنت کرو تاکہ کامیاب ہو جاؤ، اس میں جو ہے تاکہ وہ حروف علت آ گیا۔ آگے دیکھیے، چونکہ وہ غریب ہے اس لیے فیس ادا نہیں کر سکتا، چونکہ حروف علت آ گیا کیونکہ اس کے بعد اس کی وجہ بیان کی گئی ہے۔ مجھ پر رحم کرو آخر میں تمہارا بھائی ہوں، آخر جو ہے وہ حروف علت ہے۔ میں اس لیے جاؤں گا کہ اس سے ملاقات ہو جائے، اس میں کہ جو ہے وہ اس لیے جو ہے وہ حروف علت ہے۔ تم نے وعدہ توڑا لہٰذا اب میں بھی پابند نہیں، ان جملوں میں اس لیے، آخر، لہٰذا، بالترتیب جو ہے وہ حروف علت ہیں۔ یہاں پر ہماری جو ہے مشق وہ مکمل ہوئی۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے ساتھ ساتھ اپنی کتاب پر یہ حل کر لی ہوگی۔ اب آگے دیکھیے کہ آپ کا کاپی پر کرنے والا جو کام ہے وہ ہے، آپ نے سب سے پہلے تو الفاظ کے معنی لکھنے ہیں۔ ازسر نو کا معنی نئے سرے سے، اشتراک عمل، حصہ داری، اشد، شدید، نہایت ضروری، افہام و تفہیم، صلح صفائی یا سوچ سمجھ، بری، زمینی، تاکید، اصرار، بار بار کہنا، تنازع، جھگڑا، جارحیت، ناجائز حملہ، ذخائر، گودام یا ذخیرہ کی جمع، فعال، مؤثر، اثر رکھنے والا، فقدان، کمی، کیفیت، حالت۔ آگے دیکھیے، اسلامی ممالک کی تنظیم کے سوالات کے مختصر جوابات ہیں۔ پہلا سوال ہے، اسلامی ممالک کے اتحاد کی اشد ضرورت کب محسوس کی گئی؟ تو اس کا جواب ہے کہ 20ویں صدی کے آغاز اور پہلی جنگ عظیم کے بعد اسلامی ممالک کے اتحاد کی اشد ضرورت محسوس کی گئی۔ بے ہے، اسلامی کانفرنس کے قیام کی تجویز کس نے پیش کی؟ تو اس کا جواب ہے اسلامی کانفرنس کے قیام کی تجویز سعودی حکمران شاہ عبدالعزیز نے پیش کی۔ جی میں، اسلامی کانفرنس کا پہلا اجلاس کب اور کہاں بلایا گیا؟ تو اس کا جواب ہے کہ اسلامی کانفرنس کا پہلا اجلاس 1926 میں مکہ مکرمہ میں بلایا گیا۔ اسلامی کانفرنس ازسر نو کب قائم کی گئی؟ اس کا جواب ہے جی 1965 میں حج کے مبارک موقع پر 35 اسلامی ممالک کی 165 مقتدر شخصیات یعنی جو اس وقت اقتدار میں تھی، مقتدر شخصیات نے اسلامی ممالک کی تنظیم کو ازسر نو قائم کیا۔ اگلا سوال ہے، یہودیوں نے مسجد اقصی کو آگ لگانے کی شرمناک حرکت کب کی؟ تو اس کا جواب آپ لکھیں گے کہ اگست 1969 میں یہودیوں نے مقبوضہ بیت المقدس میں مسجد اقصی کو آگ لگانے کی شرمناک حرکت کی۔ واو ہے جی، مراکش میں ہونے والی پہلی اسلامی سربراہی کانفرنس کی صدارت کس نے کی؟ تو اس کا جواب ہے مراکش میں ہونے والی پہلی اسلامی سربراہی کانفرنس کی صدارت مراکش کے شاہ حسین نے کی۔ لاہور میں ہونے والی دوسری اسلامی سربراہی کانفرنس کی صدارت کس نے کی؟ اس کا جواب آپ لکھیں گے کہ لاہور میں ہونے والی دوسری اسلامی سربراہی کانفرنس کی صدارت اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے کی۔ یہاں پر ہمارے سوالات کے جوابات جو ہیں وہ اختتام پذیر ہوئے۔ جیسا کہ آپ سب کو پتہ چلا مشق کے دوران کہ ہماری مشق کے اندر جملے موجود نہیں ہیں، لہٰذا ہم اس سبق کے جملے نہیں کریں گے۔ اب آگے دیکھیں گے آپ کا اردو بے کا کام جو ہے آپ کا کرنے والا، آپ واحد جمع اور مذکر مؤنث جو ہیں وہ بھی آپ کے آج کے سبق میں شامل ہوں گے۔ آپ ان کو اچھے سے یاد کر لیں گے اور اپنی کاپیز پر لکھ لیں گے۔ بعض وجوہات کی بنا پر یا غلطی سے میں بھول گئی تھی، اس لیے آپ کی ڈائری پہ میں یہ نہیں لکھ سکی، لیکن پھر بھی آپ کو میں چونکہ لیکچر کے دوران بتا رہی ہوں کہ واحد جمع اور مذکر مؤنث بھی آپ نے اچھے سے یاد کر لینے ہیں اور ان کو بھی اپنی کاپی پر لکھ لینا ہے، لہٰذا یہ کام آپ ضرور کیجیے گا۔ دیکھیں پہلا سیٹ واحد جمع کے آپ کی کتاب اردو بے کی کتاب کے آخری 3 سیٹ ہے، اسی طرح مذکر مؤنث کے بھی آپ کی کتاب کے آخری 3 سیٹ ہیں۔ ان کے میں آپ کو الفاظ پڑھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو پڑھنے میں مشکل پیش نہ آئے۔ پہلا لفظ ہے حاضر، حاضرین، فاتح، فاتحین،
مہاجر مہاجرین، ناظر ناظرین، ناظر کہتے ہیں دیکھنے والے کو، معزز عزت دار کو کہتے ہیں، اس کے جمع ہے معززین، واعظ واعظ کہتے ہیں خطبہ کو، واعظین، سامع سامعین سننے والے کو کہتے ہیں سامع، ماہر ماہرین، معلم معلمین، معلم کہتے ہیں استاد کو۔ اگلا سیٹ ہے تحفہ تحائف، دلیل دلائل، فائدہ فوائد، مطلب مطالب، مجلس مجالس، مصیبت مصائب، منزل منازل، خصلت خصائل، نتیجہ نتائج، فرض فرائض، رسالہ رسائل، مسجد مساجد، منظر مناظر، مدرسہ مدارس، دفتر دفاتر، ذخیرہ ذخائر، خصلت خصائل، نتیجہ نتائج، فرض فرائض، رسالہ رسائل، مسجد مساجد، منظر مناظر، مدرسہ مدارس، دفتر دفاتر، ذخیرہ ذخائر، وسیلہ وسائل، مقصد مقاصد، مرتبہ مراتب، مسئلہ مسائل، فضیلت فضائل۔ آخری سیٹ ہے برکت برکات، اصلاح اصلاحات، صفت صفات، لذت لذات، آفت آفات، احساس احساسات، مطالبہ مطالبات، لمحہ لمحات، اشارہ اشارات، صدمہ صدمات، مقدمہ مقدمات، ہدایت ہدایات۔ آگے مذکر مؤنث ہے نٹ نٹنی، فقیر فقیرنی، پنڈت پنڈتانی، مغل مغلانی، استاد استانی، شیر شیرنی، مور مورنی، ڈوم ڈومنی، ملا ملانی، سید سیدانی، جیٹھ جیٹھانی، متر مترانی، اونٹ اونٹنی، سور سورنی، جادوگر جادوگرنی، شیخ شیخانی، ہندو ہندوانی، دیور دیورانی، بھوت بھوتنی، ہاتھی ہتھنی، سانپ سپنی، والد والدہ، سلطان سلطانہ، خادم خادمہ، مریض مریضہ، خالو خالہ، ملک ملک ملکہ، ملازم ملازمہ، طالب طالبہ، عزیز عزیزہ، شاعر شاعرہ، معلم معلمہ، محترم محترمہ، بوڑھا بڑھیا، کتا کتیا، چوہا چوہیا، بڈھا بڑھیا، گدھا گدھیا، بندر بندریا، گڈا گڑیا، چڑا چڑیا، بچھڑا بچھیا۔ پیارے بچوں، آج کا ہمارا لیکچر اختتام پذیر ہوا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔